4 दिन अस्पताल रखने के बाद हमने उनको घर शिफ्ट किया और घर के एक कमरे में क्वारंटाइन कर दिया। एक की 70 है और एक की 68 है। मेडिकल हिस्ट्री वाले साहब को हार्ट का भी इशू है और बीपी का भी इशू है, जबकि वालदा शुगर पेशेंट भी हैं और हार्ट का भी इशू है। तो अगर वो इस उम्र में लड़ सकती हैं इस बीमारी से, तो मैं यही कहूँगा यंग जनरेशन क्यों नहीं लड़ सकती। और क्वारंटाइन अगर घर में आप सेफ़ तरीके से हो रहे हैं तो आपको और क्या चीज़ चाहिए, लेकिन एहतियात करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट उमर परवेज़ मलिक INN से। दुनिया में इस वक्त एक कोहराम मचा हुआ है कोरोना वायरस की वजह से। सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो हमारे सबके जहन में आती है वो ये आती है कि अगर फ़र्ज़ करें किसी को कोरोना वायरस हो जाता है या कोई अफेक्ट करता है उनको, तो उनको क्या क्या करना चाहिए, उनके घर वालों को उनके साथ कैसे रहना है। होम क्वारंटाइन की जहाँ तक बात है, ये कॉन्सेप्ट अब पूरी दुनिया में पाया जा रहा है और पूरी दुनिया के तमाम डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने होम क्वारंटाइन से मुतल्लिक SOPs शाया किए हैं। इसी तरह NIH पाकिस्तान ने भी होम क्वारंटाइन से रिलेटेड असूल जो हैं वो वज़ा किए हैं, जो कि उनकी वेबसाइट पर मौजूद हैं। आप वहां पर जाएं और अपने घर में क्वारंटाइन किस तरह किया जा सकता है मरीज़ को, आप उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वहां से हासिल कर सकते हैं। इन सारी बातों को जानने के लिए आज हम DHA में एक घर में मौजूद हैं। पहले तो ये बताइएगा कि आपको कैसे इल्म हुआ कि आपके वालिदैन को कोरोना वायरस जो है वो पॉजिटिव है। जी, सबसे पहले तो जब वो बरतानिया से वापस तशरीफ़ लाए थे तो एयरपोर्ट पे उनका वो टेस्ट हुआ, जो टेम्परेचर टेस्ट वो करते हैं, तो म्यू हॉस्पिटल में उन्होंने रेफ़र किया कि आप घर नहीं जा सकते, वहाँ से जाके आप करेंगे। जब टेस्ट करवाए गए तो उसमें दोनों का पॉजिटिव आया। 4 दिन अस्पताल रखने के बाद हमने उनको घर शिफ्ट किया और घर के एक कमरे में क्वारंटाइन कर दिया। हमने इसमें अपनी पर्सनल चीज़ यूज़ की, गाड़ी यूज़ की, जिसमें हमने उसमें भी एहतियात की। जब पेशेंट्स को लेके हम घर आए तो हमने वहाँ डिसइंफेक्ट किया, लाने के बाद उसको घर शिफ्ट किया। घर शिफ्ट करने के बाद एक कमरे में रखा है और वहाँ पे मुख्तलिफ़ पहलुओं से एहतियाती तदाबीर की हैं। खौफ लोगों में पाया जाता है इससे रिलेटेड कि अगर ये हो जाएगा तो हम हाथ नहीं लगा सकते हैं, हम किसी किस्म का मतलब, यानी ये बात किस हद तक दुरुस्त है। और दूसरी बात, अगर हमने इसको करना है तो जो SOPs हैं वो उसके मुताबिक आपने क्या क्या सिक्योरिटी मेजर्स किए थे। इसको छूत ना समझें, इसमें सिर्फ एहतियात ज़रूरी है। जिस तरह मेरे माशाल्लाह 3 बच्चे भी थे, हम एक ही घर में थे और हम नेक्स्ट टू डोर थे उनके रूम के साथ। सिर्फ हमने सेफ्टी मेजर्स ये किया कि जब भी उनको कोई चीज़ सर्व करते थे उसके बाद उसको डिसइंफेक्ट करते थे प्रॉपर तरीके से। डिसइंफेक्ट तरीका करने का डिटॉल और पानी आप ले लें, या आजकल मुख्तलिफ केमिकल्स मिल रहे हैं मार्केट से, उनसे आप डोर के दरवाजे, टेबल, जो भी चीज़ आप देते हैं उसको डिसइंफेक्ट प्रॉपर तरीके से करें। ये बताइएगा कि उनकी जो खुराक है वो आप उन तक कैसे पहुंचाते हैं, वो घर में रहते हुए या जो आपने उनको क्वारंटाइन किया हुआ है, उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो किस तरह की हैं। वो सिर्फ एक कमरे में होते हैं, ठीक है। जब भी उनको कोई खुराक या कोई चीज़ देनी पड़ती तो हम उनको ट्रे में सर्व कर देते। ट्रे हम दरवाजे के पास एक टेबल रख के उस पर रख देते थे, आगे से वो ले लेते थे। जो चीज़ चाहिए होती थी वो हमें फ़ोन पे बताया करते थे। जो चीज़ उनको देनी होती थी उसके बाद उसको हम डिटॉल से बर्तनों को अच्छी तरह धो के साफ़ करके फिर नॉर्मल बर्तनों के साथ यूज़ करते थे, वैसे नहीं यूज़ करते। ये जो हम देख रहे हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें पाई जा रही हैं कि आप उनके करीब तब तक नहीं जा सकते हैं जब तक कि आपने प्रॉपर किट नहीं की होगी, और ये सारी चीज़ें जो अवेलेबल भी नहीं है मार्केट में शायद। तो क्या मतलब, यानी बहुत मुश्किल है एक घर में रहते हुए क्वारंटाइन होना। नहीं उमर भाई, इसमें हम ये जो ग्लव्स मैंने यूज़ कर रहा हूँ ये हम इस्तेमाल करते थे जब भी हम उनके कमरे में तशरीफ़ लेके जाते थे। ये ग्लव्स और मास्क हम उतार के इसको ख़त्म कर देते थे। इसी तरह जो गाउन इस्तेमाल किया जाता था उसी को भी फ़ौरन डिसइंफेक्ट या जला दिया जाता था। ये इसकी सबसे पहली जो सेफ्टी मेजर्स है, जब आप उस कमरे से बाहर आएँ जो चीज़ इस्तेमाल करें उसको ख़त्म करें। और नॉर्मल कपड़ों में हम उनके पास जाते थे। कपड़े भी नॉर्मल हैं आपके, और इसके बाद आप उनको यानी जो गाउन आप पहनते थे जो जाते थे, उसके बाद आपने एक वर्ड यूज़ किया, जला देते थे। जला देते थे। जला देने का कॉन्सेप्ट क्या है। जो हेल्थ वालों की टीम आई थी उनसे हमें पता चला था कि जो भी इसमें चीज़ आप यूज़ करते हैं या उसको लिफाफे में डाल के जला दें या उसको ख़त्म कर दें, क्योंकि ये उससे फैलता है, फ़ायदा कोई नहीं है। तो हम जो चीज़ कमरे से आती थी जो हमारे नहीं यूज़ में होती थी, जिस तरह ग्लव्स हो गए, डस्टबिन का कचरा हो गया, उसको हम ख़त्म कर देते थे। जो छोटे छोटे घर पाए जाते हैं, 5 मरले का है, 3 मरले का है, अगर वहाँ हो जाता है, फ़र्ज़ करें किसी एक का पॉजिटिव आ जाता है या सिम्टम्स नज़र आ जाते हैं, तो उसके बाद सबसे पहला काम उन्होंने कौन सा करना है क्वारंटाइन करने के लिए।
سب سے پہلے یہی کام کرنا ہے کہ وہ علیحدگی اختیار کر لیں، اور جب گھر تشریف لاتے ہیں جو بھی چیز آتے ساتھ استعمال کرتے ہیں اس کو بالکل ڈس انفیکٹ کیا جائے۔ پھر جس کمرے میں ان کو رکھا جائے کوشش کریں کہ 14 دن وہ اسی کمرے میں رہیں۔ یہ مت کریں کہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں شفٹ کر رہے ہیں، اس سے ڈیزیز زیادہ پھیلتا ہے۔ کوشش کریں جو ان کی دیکھ بھال کر رہا ہے وہ ایک ہی بندہ نامینیٹ ہو، وہی ان کی دیکھ بھال کرے، وہ ان کی کیئر کرے۔ ڈس انفیکشن کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ تو بہت ضروری ہے۔ ڈاکٹروں کے ساتھ مشورہ اور میڈیکیشن، جی جی، یہ کیا ہے؟ اس کی صرف میڈیسن ہے۔ اگر آپ کو بخار وغیرہ ہے تو وہ پیناڈول دیتے ہیں، اگر آپ کا پازیٹیو آتا ہے تو ہر 6 گھنٹے بعد وہ 2 گولیاں پیناڈول کی دیتے ہیں۔ اگر چیسٹ انفیکشن ہو تو وہ ایزومیکس ریفر کرتے ہیں 500 mg، اس کے علاوہ کوئی میڈیسن نہیں۔ دوسرا اس کے بعد ہیلتھ والوں نے ہماری میری پوری فیملی کا بھی ٹیسٹ کیا تھا۔ الحمدللہ ہم والد صاحب کے ساتھ 14 دن رہے ہیں تو ہمارا اس کے بعد سب فیملی کا نیگیٹو ہی ٹیسٹ آیا تھا۔ تو اب آپ خود دیکھ لیں کہ 14 دن میں نے ان کی خدمت کر کے، تو اگر میرا ٹیسٹ نیگیٹو آیا تو اس کا مطلب ہے یہ اس طرح نہیں پھیلتا۔ اگر ہم احتیاط کریں تو یہ کلیئر بھی ہو جاتا ہے۔ وہ انکل آنٹی جو باہر سے آئے تھے ان کی کوئی میڈیکل ہسٹری موجود تھی؟ ان کی ایج کتنی ہے؟ ایک کی 70 ہے اور ایک کی 68 ہے۔ میڈیکل ہسٹری والد صاحب کو ہارٹ کا بھی ایشو ہے اور بی پی کا بھی ایشو ہے، جبکہ والدہ شوگر پیشنٹ بھی ہیں اور ہارٹ کا بھی ایشو ہے۔ تو اگر وہ اس عمر میں لڑ سکتی ہیں اس بیماری سے تو میں یہی کہوں گا ینگ جنریشن کیوں نہیں لڑ سکتی۔ اور کوارنٹائن اگر گھر میں آپ سیف طریقے سے ہو رہے ہیں تو آپ کو اور کیا چیز چاہیے، لیکن احتیاط کریں، اور ضروری ہے کہ جو سیفٹی میئرز ہیں ان کو پورا کریں۔ آپ نے 14 دن ان کو کوارنٹائن میں رکھا ہے، کوارنٹین کرنے کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ آپ ان کو کھانے میں کیا کیا دیتے رہے ہیں اور اس وقت ان کی کیا کنڈیشن ہے؟ ایک سلائس ہو گیا، ابلا ہوا انڈا ہو گیا، دوپہر کو کوئی یخنی بنا دی 11-12 بجے، اور دوپہر کے ٹائم کوئی سوکھی روٹی بنا دی، ساتھ کوئی سالن دے دیا، اور رات کو کوئی ہلکی پھلکی غذا دے دی۔ بیسیکلی یخنی، وٹامن سی کی گولیاں، اور یہ جو چیزیں جو جس چیز میں وٹامن سی ہے وہ ان مریضوں کے لیے کافی فائدہ مند ہے۔ اس وقت کی کنڈیشن جو ہے وہ کیا ہے؟ الحمدللہ اس ٹائم والدہ کا تو نیگیٹو ہی ہے، ماشاءاللہ ٹھیک ہیں، گھر والوں کے ساتھ ہیں، اور والد صاحب بھی انشاءاللہ ریکوری پوزیشن میں، انشاءاللہ 1-2 دن تک ریکور کر جائیں گے۔ اس وقت کیا آپ کے والدین اسی گھر میں موجود ہیں؟ جی اسی گھر میں موجود ہیں۔ ہم سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اندر تو نہیں جائیں گے، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان سے کسی طرح سے بات ہم ان سے کسی طرح سے بات جی کر میں سکتے آپ کی ہیں؟ بات کروا سکتا ہوں۔ السلام علیکم جی، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ وعلیکم السلام، اللہ کا کرم ہے۔ اچھا، آپ کی اس وقت طبیعت کیسی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، اللہ کا کرم۔ چلیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد صحت یاب کرے۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ بہت زیادہ کمزوری فیل کر رہے ہیں، کیا محسوس کیا کر رہے ہیں اس وقت آپ نا؟ نہیں، مجھے جو سمپٹمز تھے وہ فیور تھا۔ ٹھیک ہے، میں اس کو آیا تو فیور تھا، تو اس کے اوپر سی ایم ایچ میں چیک کرایا تو انہوں نے کہا یہ تو خاص سمپٹمز نہیں ہیں آپ کے۔ تو 2-3 دن کے بعد پھر میں گیا، میں نے کہا نہیں چیک تو کرو، چیک کرایا تو انہوں نے کہا یہ پازیٹیو ہے۔ تو ابھی اللہ کا کرم ہے، پچھلے جو گلا خراب وہ ٹھیک ہے، بخار بھی نہیں ہے 3-4 دن سے۔ صحیح۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا، مجھے پتا چلا کہ آنٹی بھی آپ کے ساتھ تھیں، اور اس وقت آنٹی کی کیا کنڈیشن؟ ہاں وہ ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہے۔ ان کو کیا سمٹمز تھے؟ ان کو گلا خراب تھا، ان کے گلے کا۔ اچھا، یعنی جو میں ابھی تک سمجھاؤں وہ یہ سمجھاؤں کہ ہر ایک کو الگ الگ سمٹمز ہوتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ جیسے بتا رہے ہیں پہلے یہ ہوگا پھر وہ ہوگا پھر آگے، اس طرح نہیں ہے؟ ہاں ضروری نہیں ہے۔ ناظرین، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی بہادری سے انہوں نے اپنے والدین کی خدمت میں کی ہے اور کرونا سے لڑ کر اس سے جنگ جیتی ہے۔ تو یہ جیتی جاگتی مثال ہے ہمارے پاس اس وقت پاکستان میں، ایک امید کی کرن ہے یہ ہمارے لیے کہ اپنے والدین، اپنے بچوں اور اپنے جو ارد گرد کا سب کا میڈیکلی بھی اور فزیکلی بھی خیال رکھتے ہوئے انہوں نے کرونا سے جنگ جیتی ہے۔ میں عمر پرویز INN کے ساتھ انشاءاللہ پھر ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ بہت شکریہ۔